अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आतिफ भट्ट और आप देख रहे हैं पीटीआई इनसाइडर टॉक। नाज़रीन, आज हम 3 से 4 अहम इश्यूज पर बात करेंगे। इमरान रियाज खान के खिलाफ तहरीक इंसाफ ने प्रोपेगेंडा जो है वो शुरू कर दिया है, क्योंकि वो तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत के खिलाफ बोलते हैं, तो उसकी वजह से उनको तनकीद का सामना है विद इन पीटीआई पाकिस्तान में। और दूसरी बात करेंगे, ईद पर इमरान खान ने क्या तैयारियां की हैं, कब तक उनको जो ईद का सामान मिल जाएगा, कौन कौन उनसे मुलाकात करेगा। 190 मिलियन पाउंड इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज केस था, उसको इसके खिलाफ अपील में गए हुए थे तहरीक इंसाफ। उसकी समाअत क्यों मुलतवी की गई, और आखिर में बात करेंगे आलिया हमजा ने 23 मार्च को जो यौम आज़ादी के मौका पर इमरान खान की रिहाई के लिए जो रैली निकलवाई थी इजलास भर में, तो उसके ऊपर पार्टी के अंदर शदीद तनकीद की जा रही है उनके ऊपर कि उन्होंने ये इकदाम क्यों उठाया। सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान रियाज। आजकल जो तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत की जानब से जो इकदाम उठाए जा रहे हैं, जो हिकमत अमली बनाई जा रही है, उस पर शदीद तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं। और इमरान खान ने 2 से 3 दिन कबल एक प्रोग्राम अपना किया था और उसमें ये कहा था कि तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो घुटनों के बल आ गई है कि इमरान खान को कायल किया जाए, एस्टेब्लिशमेंट से उनकी जो मुज़ाकरात है उसको बहाल कराया जाए। और इसी से मुतल्लक और तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी के अंदर या पॉलिटिकल कमेटी के इजलास के अंदर जो फैसले किए जा रहे हैं, प्रो एस्टेब्लिशमेंट कह लें या इमरान खान की जो असल मिथ है उसके खिलाफ या असल बयानिए के खिलाफ, तो उसके ऊपर आड़े हाथों जो है वो इमरान रियाज जो है वो ले रहे हैं इसको, मौजूदा क़यादत को, चेयरमैन को, सेक्रेटरी को, या जो मुंतखब जो पीटीआई के नुमाइंदे हैं उनको। और इसी के ऊपर फिर पार्टी की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसमें इमरान रियाज खान की जानब से जो तनकीद की गई है उसके ऊपर इमरान रियाज को बुरा भला भी कहा जा रहा है और उनको खूब जो है वो सुनाई जा रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि इमरान रियाज जो है वो कैसे उनके पास ये इतलात पहुंच जाती हैं फिल फॉर, अभी इजलास खत्म नहीं होता तो तमाम इंफॉर्मेशन उसके पास कैसे पहुंच जाती है। और ये भी कहा गया है कि इमरान रियाज शायद ट्विस्ट करते हैं चीजों को। और यहाँ तक कहा गया, इंसार अब्बासी की 2 रोज कबल खबर थी और उसके ऊपर भी जो पीटीआई है उनकी जानब से शदीद जो है वो इमरान रियाज पर तनकीद की गई कि उनका प्रोग्राम जैसे ही हुआ है उसके बाद ये खबर जो है, जो मेन जो अखबार है, जंग अखबार, उसमें ये छापी गई। तो यही वजह है कि इमरान रियाज जो है वो आजकल पीटीआई की जो क्यादत है उसके अंदर खूब तनकीद का निशाना बने हुए हैं। और इस सब की तमाम इतलात जो इमरान रियाज है उसके पास भी साथ साथ ही पहुंच रही है कि कौन उसके बारे में क्या कह रहा है। और यहाँ तक नहीं रुकी क्यादत, मौजूदा क्यादत की जानब से जो ओवरसीज सेक्टर जो है चैप्टर है पीटीआई का, उसके ऊपर भी जो है वो शदीद तनकीद की जा रही है रिगार्डिंग सोशल मीडिया के ऊपर, जो इमरान खान के बयानिए से मुतल्लक या जो ट्वीट या सोशल मीडिया पर बातें होती हैं, तो मौजूदा क़यादत उसको बजाय इसके कि ऑन करे, क्योंकि ये इमरान खान के बयानिए को लेके चाह रहे हैं, तो मौजूदा क़यादत जो है वो अब अपने ओवरसीज चैप्टर के खिलाफ भी हो गई है। और इमरान रियाज जो है उनको भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है पीटीआई की जानब से। और इमरान रियाज ने यह कहा है कि वो ईद के बाद जो है वो अहम इंकशाफात भी करने जा रहे हैं मौजूदा क़यादत के हवाले से। और जो हमारी इतलात है उसके मुताबिक मौजूदा क़यादत जो है वो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट से जो राब्ते में है उससे मुतल्लक भी वो बातें करेंगे, और कहाँ से और किसकी मुशावरत से ये हिकमत अमली बना रही है पीटीआई की क़यादत। और आज रमजान से कबल चंद दिन बाकी हैं और ईद के बाद कब का जो प्लान है उस हवाले से भी पीटीआई की जानब से अभी तक कोई भी हिकमत अमली नहीं बनाई गई। और यही वजह है कि इमरान रियाज तनकीद कर रहे हैं कि इमरान खान से इन्होंने ओहदे तो वसूल कर लिए, लेकिन इमरान खान के बयानिया मौकफ को लेकर आगे नहीं बढ़ पा रही। तो ऐसे में ऐसी लीडरशिप को, ऐसी क्यादत को अपने ओहदे रखने का भी इख्तियार नहीं है, जिसकी वजह से जो बैरिस्टर गोहर, सलमान अकरम राजा, शेख वकास अकरम जो है वो सीखपा है इस वक्त इमरान रियाज से। नाज़रीन, दूसरी बात करते हैं कि ईद पर इमरान खान के लिए जो ईद की जो शॉपिंग है वो मुकम्मल कर ली गई है। 3 जो सूट हैं वो सिलवा लिए गए हैं इमरान खान के लिए, व्हाइट कलर, ब्लू कलर और कलेजी कलर का 3 सूट हैं जो इमरान खान के लिए स्पेशली तौर पर जो है सिलवाए गए हैं। वारिस नाम का एक टेलर है, उससे ये सूट सिलवा कर आइंदा कल या परसों तक जो है वो अडाला जेल के हुकाम के हवाले कर दिए जाएंगे। इमरान खान के लिए जो स्पेशल जूते, खेड़ी वाला जूता जो है वो पहनते हैं, और वो भी जो है वो 2 खरीद लिए गए हैं, एक ब्राउन और एक ब्लैक। और ईद पर जो है वो इमरान खान व्हाइट सूट पहनेंगे। और इमरान खान ने ईद के रोज जिनसे मुलाकातें करनी है उनकी जो फहरिस्त है वो भी दे दी है। पीटीआई की जानब से एक फहरिस्त तैयार की गई थी जिसमें 50 से 60 अफराद के नाम शामिल थे, अली मीन गंडापुर का नाम भी शामिल था। ताहम
عمران خان کی جانب سے ابھی تک علی امین گنڈاپور سے عید کے روز ملاقات کے لیے کوئی بھی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی، تاہم عمر ایوب جو عمران خان کی فیملی ہے، بہنیں ہیں، بھانجے ہیں، وہ ملاقاتیں کریں گے، بشرا بی بی سے بھی ملاقاتیں جو ہیں ان کی فیملی کرے گی، اور عمران خان اور بشرا بی بی کی جو ملاقات ہے اس کے حوالے سے بھی اڈیالہ جیل کے حکام کو جو درخواست ہے وہ دے دی گئی ہے، تاہم عمران خان کے لیے جو عید کے روز مختلف انواع و اقسام کے کھانے ہیں، جو جو فیملی ہے، جو دوست احباب ہیں، ان کی جانب سے عید کے روزوں ان کو ملیں گے، جس میں فرنی کہہ لیں یا جو کھانے پینے کی دیگر اشیاء ہے وہ عید کے روز باہر سے عمران خان کو کھلانے کے لیے دی جائیں گی، تاہم اب یہ ڈیلا جیل حکام پر ہے کہ آیا وہ ان کو وہ چیزیں دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ تیسری ہم بات کر لیتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس کو کلعدم کرنے کی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل تھی۔ آج سلمان صفدر جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بزی تھے، جب کیس کی سماعت شروع ہوئی تو جو شعیب شاہین ہے انہوں نے آ کر بتایا کہ آپ اس کو کچھ دیر کے لیے جو ہے وہ مؤخر کر دیں، کیس سلمان صفدر جو ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ میں ہے، تاہم جو بینچ تھا اس نے فوری طور پر کیس کی جو سماعت ہے عید کے بعد 9 اپریل تک جو ہے اس کو 7 اپریل یا 9 اپریل تک جو ہے اس کو ملتوی کر دیا۔ تاہم یہ پریکٹس رہی ہے کہ اگر وکیل خود پیش نہ ہو، اعلیٰ عدالت میں ہو یعنی کہ سپریم کورٹ میں ہے، تو یہ اس کا عزت اور وقار کی خاطر کیسز جو ہیں اس میں کچھ دیر تاخیر کر لی جاتی ہے، وکیل کے آنے کا انتظار کیا جاتا ہے۔ آج چونکہ جو اعتراضات اٹھائے گئے تھے رجسٹرار کی جانب سے، اس پر سماعت ہو کر آگے اس پر قابل سماعت قرار دینے سے متعلق یا نہ دینے سے متعلق جو ہے وہ فیصلہ ہونا تھا، اور ساتھ ہی اس پر جو ہے وہ آج یہ سماعت کی جانی تھی، سلمان صفدر کی مکمل تیاری تھی، تاہم عدالت کی جانب سے جلد بازی کی گئی اور عید کے بعد تک یہ کیس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ شعیب شاہین کہتے رہے کہ کچھ دیر میں سلمان صفدر پہنچ رہے ہیں، تو آپ اس کیس کو تھوڑی دیر کے لیے ارجنٹ کر لیں یا بعد میں اس کیس کو سن لیا جائے، اور ماضی میں یہ پریکٹس رہی ہے کہ اگر وکیل خود اعلیٰ عدلیہ میں موجود ہو یعنی کہ سپریم کورٹ میں ہو، تو یہ عدالت کی تکریم، عزت وقار کی خاطر جو کیس ہے اس کو کچھ دیر کے لیے ملتوی کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ وکیل کا جو منشی ہوتا ہے اس کے کہنے پر بھی عدالتیں جو ہے وہ کرتی رہی ہیں اور کرتی ہیں، یہ سپریم کورٹ کی عزت کی یا وقار یا اعلیٰ عدلیہ کے وقار کے لیے۔ لیکن جو آج کا بینچ تھا اس نے اتنی جلد بازی کی کہ جیسے ہی سنا کہ سلمان صفدر نہیں ہے یا کچھ دیر میں پہنچ رہے ہیں، تو انہوں نے عید کے بعد تک یہ سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے۔ اب سلمان صفدر اس کے بعد عدالت پہنچے بھی ہیں، لیکن چونکہ جب ایک دفعہ تاریخ دے دی جاتی ہے تو جو معزز ججز ہوتے ہیں وہ اپنی دی ہوئی تاریخ واپس نہیں لیتے، اور سلمان صفدر کے عدم حاضری پر آج کیس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے عید کے بعد تک۔ اور آخر میں بات کر لیتے ہیں کہ عالیہ حمزہ نے 23 مارچ کو یوم پاکستان یا یوم آزادی ریلی نکالی، اور عمران خان کی رہائی کے لیے مختلف اضلاع سے پنجاب کے ریلیاں نکالنے کی ہدایت کی، جو کہ نکالی بھی گئیں اور اس کے بعد اس کا رزلٹ بھی آیا۔ بڑی تعداد میں تو نہیں کہہ سکتے، لیکن پھر بھی کامیاب ریلیاں جو ہیں وہ نکالی گئی ہیں مختلف اضلاع میں، جو کہ مرکزی قیادت کی جانب سے ایک تو اس پر شدید تنقید کی گئی ہے کہ آپ نے وداؤٹ مرکزی قیادت جو ہے وہ کیوں یہ جو ہے وہ اقدامات کیا ہے، اور کیسے آپ نے یہ ریلیاں نکلوا لی ہیں، بجائے اس کے کہ ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ کامیاب ریلیاں نکالی ہیں، لیکن ان کو پارٹی کی جانب سے تعریف کی بجائے تنقید کا سامنا جو ہے اس وقت کرنا پڑ رہا ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو کے پی کے میں ابھی جو حکومت ہے وہ ہے پی ٹی آئی کی، اور وہاں پر کوئی بھی ریلی بھی نہیں نکالی گئی عمران خان کے حق میں، کیونکہ ماضی میں عمران خان جب یہ اس طرح کا دن آتا ہے تو عمران خان کی جانب سے کال دی جاتی رہی ہے، چاہے کوئی غیر ملکی سربراہان آ رہے ہوں، کوئی پاکستان کا خاص دن ہو، تو عمران خان کی جانب سے جیل میں بیٹھ کر یہ کال دی جاتی رہی ہے، اور عالیہ حمزہ نے اسی پر عمل کیا، اور بغیر کسی سے پوچھے جو ہے وہ پنجاب میں ریلیاں بھی نکالنی، اور بیسک ان کا مقصد تھا کارکنان کو ایکٹیو رکھنا، فعال کرنا، جو پنجاب میں پچھلے 1.5 سال سے غیر فعال ہو چکے تھے، تاہم اب کارکنان جو ہے وہ سڑکوں پر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور آخر میں آج 25 مارچ جو ہے وہ آج ایک تاریخی دن ہے کہ جس دن عمران خان نے ورلڈ کپ جیتا تھا، اور آج وہی قوم کا ہیرو اڈیالہ جیل میں ہے۔ اتنا عرصہ گزر گیا ہے، بجائے اس کے کہ آج کے دن کوئی عمران خان کو ہیرو کہا جاتا ہے، یا پاکستان ایک ہی ورلڈ کپ جیتا ہے ون ڈے کا، اور وہ اس کا سہرا آج بھی کپتان عمران خان کے ساتھ جاتا ہے، لیکن آج وہی جو قوم کا ہیرو ہے وہ اڈیالہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے پابند سلاسل ہے۔ یہ آج کی اہم اپڈیٹ تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔